नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आज की नशिस्त में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जवानी के कुछ वाक़यात, फिर उनका अर्ज़ मिस्र से निकलकर मदियन की तरफ जाना और वहाँ पर तरबियत के मरहले से गुज़रना, फिर उनकी बेसत का होना, उनकी आइली ज़िंदगी और फिर उनका मिस्र में वापस लौटना, इन तमाम वाक़यात के बारे में इख्तिसार के साथ गुफ्तगू होगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत से फ़िरऔन के घर में परवरिश पाते रहे। वहीं उनका बचपन गुज़रा, उन फ़वाने शबाब के मरहले तय हुए और वहीं पर वो नौजवान हो गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें बड़ी दिलकश, दिल नवाज, ख़ूबसूरत शख्सियत से नवाजा। एक बारोब शख्सियत, एक पुरवकार शख्सियत, बहुत अच्छी सेहत, बहुत अच्छा कद, बहुत खूबसूरत जुस्सा, और देखते ही महसूस होता था कि एक भरपूर तवाना और जवान वजूद है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस अमर से आगाह थे कि उनका ताल्लुक़ बनी इसराइल से है। वो वहाँ की माशरती नाहमवारियों को भी मुलाहज़ा फरमाते थे, बनी इसराइल की हालत ज़ार को भी देखते थे, अपने आबा व अजदाद की रवायात से भी बखूबी वाक़फ़ थे। एक दिन ऐसा हुआ कि वो महल से निकले और एक जगह पर पहुँचे तो वहाँ उन्होंने देखा कि किब्ती कौम वो है जिसका ताल्लुक़ फ़िरऔन से था, यानी फ़िरऔन की नस्ल, उनकी कौम। एक किब्ती शख्स ने एक बनी इसराइल के फ़र्द को पकड़ा और उसे चाहा कि ज़बरदस्ती अपने बेगार पर ले जाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये देखा तो आपको नागवार गुज़रा। उस इसराइली की नज़र भी आप पर पड़ी तो आपको उसने मदद के लिए पुकारा। आप आगे बढ़े और आपने किब्ती को ज़ोर से परे हटाया। उसने मज़ाहमत की तो आपने उसे एक धक्का दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नबूवत के ज़ोर से सरफराज थे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको बड़ी सेहत अता फरमाई थी। उस ज़र्ब की शिद्दत से वो किब्ती जांबर ना हो सका और देखते ही देखते उसने दम तोड़ दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वापस आ गए, वो इसराइली भी वहाँ से रफू चक्कर हो गया। और बाद में जब उस शख्स की लाश दरियाफ्त हुई तो बड़ी सरासीमगी फैल गई, लेकिन कोई ख़बर ना हो सकी कि इसे हलाक करने वाला कौन है। और फ़िरौन को शिकायत की गई, लेकिन उसने कहा कि मैं किसी नामालूम शख्स पर किस तरह फ़र्द जुर्म आयद कर सकता हूँ, कोई वाज़ेह सबूत हो। इत्तेफाक ये हुआ कि दूसरे दिन आप शहर के दूसरे किनारे पर गए तो देखा कि दो शख्स फिर उलझे हुए हैं और उनमें से एक वही इसराइली है। उसने आपको देखा तो फिर मदद के लिए बुलाया। आप आगे बढ़े, आपने उनको अलग तो किया, लेकिन इस बार उस शख्स को जिसको आपने उससे अलग किया, कोई ज़्यादा आपने उसे शिद्दत से अलग नहीं किया। और इसराइली की तरफ भी हाथ उठाकर कहा कि मुझे महसूस होता है कि कुछ तेरी सरिश्त में भी फसाद है, तू हर रोज़ ही किसी न किसी से झगड़ रहा होता है। जब आपका बाजू उठते हुए देखा तो उसने ये महसूस किया कि कहीं ये मुझे थप्पड़ रसीद कर देंगे या मौका दे मारेंगे। तो उसने फ़ौरन कहा कि ए मूसा, कल भी तूने एक शख्स को हलाक कर दिया था, अब क्या तुम चाहते हो कि मेरे साथ भी वही सलूक करो?
یہ کہہ کر وہ وہاں سے بھاگ گیا۔ قبطی نے یہ سنا تو اس نے جا کر فرعون کے دربار میں یہ شکایت کر دی کہ جس شخص نے کل ہمارے ایک ہم قوم کو ہلاک کیا ہے وہ تو کوئی اور نہیں ہے، وہ تو محل میں پرورش پانے والے موسیٰ ہی ہیں۔ فرعون نے یہ سنا تو اس نے جلادوں کو حکم دیا کہ موسیٰ کو پکڑ کر لاؤ تاکہ اس سے بدلہ لیا جائے۔ ایک شخص وہاں پر آپ کا خیر خواہ تھا، اس سے پہلے کہ جلاد آپ تک پہنچتے وہ بڑی تیزی سے آپ تک پہنچا اور اس نے آپ کو مطلع کیا کہ تمہاری گرفتاری کا حکم ہو چکا ہے، تم فوراً اس شہر کو چھوڑ دو اور اس علاقے سے چلے جاؤ۔ آپ نے فی الفور وہاں سے روانگی اختیار کی اور چلتے رہے، بے سر و سامان چلتے رہے، تنہا چلتے رہے۔ کوئی پاس اس وقت اثاثہ بھی نہیں تھا، سواری بھی نہیں تھی، اور چلتے چلتے آپ ارض مدین کی طرف آ نکلے۔ راستے میں کیسے آپ اپنی بھوک کا مداوع کرتے تھے، کیسے پیاس بجھاتے تھے، یقیناً درختوں کے پتے یا کوئی پھل جو آپ کو میسر آ جاتے آپ اسی سے اپنی بھوک مٹایا کرتے تھے۔ تو ارض مدین کی طرف آپ آ گئے۔ ارض مدین کا ذکر حضرت شعیب علیہ السلام کے تذکرے میں عام ہے۔ وہ شخصیت جس سے آپ کی ملاقات ہوئی کیا حضرت شعیب علیہ السلام ہیں یا کوئی اور ہیں؟ اکثر مفسرین کا کہنا یہ ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں کافی فرق ہے۔ وہ شخصیت پیغمبر شعیب علیہ السلام کی نہیں ہے، لیکن بعد میں وہی قوم، وہی قبیلہ، اس کے جو افراد بچ گئے تھے ان کا تعلق بھی، اس بزرگ کا تعلق بھی اسی قوم سے تھا۔ قرآن پاک نے اس کی وضاحت نہیں کی۔ عین ممکن ہے کہ ایسی شخصیت جن سے اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات کا اہتمام کروایا وہ عین ممکن ہے کہ نبوت کے مقام پر ہی فائز ہوں۔ بہرحال اولیاء میں غیر معمولی شخصیت، صاحب الہام شخصیت ہی وہ یقیناً ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں پر پہنچے تو آپ کی نظر پڑی کہ ایک کنواں ہے جس پر بہت سارے ریوڑ ہیں، لوگ پانی بھر بھر کر اپنے جانوروں کو پلا رہے ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ پرے دو بچیاں کھڑی ہوئی ہیں، لڑکیاں جو کچھ جوانی کے مرحلے میں طے ہو رہی ہیں، لیکن بہت باحیا طریقے سے اپنے آپ کو حجاب میں ڈھانپے ہوئے ایک طرف ہو کر کھڑی ہیں، اور اپنی بکریوں کو بھی وہ ایک طرف رکھے ہوئے ہیں۔ آپ معاملہ دیکھتے ہی سمجھ گئے کہ یہ کمزور سی بچیاں ہیں، اور یہ جو تنومند لوگ ہیں، اور یہ جو بالادست طبقہ ہے، یہ لوگ جس طرح کے رواج ہے کہ یہ پہلے اپنے جانوروں کو پانی پلاتے ہیں اور یہ بچیاں بعد میں پچے کھچے پانی سے اپنے جانوروں کو سیراب کرتی ہیں۔ آپ نے یہ دیکھا تو آپ نے انہیں کہا کہ یہ جانور میں تمہارے آگے ہانکتا ہوں۔ آپ آگے بڑھے اور لوگوں کو ہٹاتے ہوئے آپ ان سے پہلے کنویں پر پہنچ گئے، اور بڑی توانائی کے ساتھ آپ نے پانی نکالا، بکریوں کو سیراب کیا، اور اس کے بعد ان بچیوں کے حوالے کر دیا، اور خود وہاں پر ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئے۔ وہ بچیاں اپنے گھر گئیں، انہوں نے اپنے والد بزرگ کو کہہ سنایا، وہ بھی حیران ہوئے کہ آج جلدی آ گئیں۔ انہوں نے کہا اس طرح ایک نوجوان ہے، اجنبی جو نوجوان ہے، چہرے بشرے سے بھی ہمارے علاقے کا نہیں لگتا، اس کا حلیہ بھی کچھ مختلف ہے، تو اس نے ہماری مدد کی۔